पाकिस्तान के लिए कारकर्दगी का 1 साल। जनरल आसिम मुनीर साहब की काविशें। कम मिन फियतिन कलीलतिन गलबत फियतन कसीरतन बिइज़्निल्लाह। नाजरीन, और बहुत कुछ आज की वीडियो में आपको जनरल आसिम मुनीर साहब के 1 साल की कारकर्दगी बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करें ताकि दुश्मनों तक ये मैसेज कन्वे हो सके और हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की कारकर्दगी उन तक पहुँच सके ताकि वो इससे और चिड़ें। नाजरीन, आप कमेंट सेक्शन में हमें राय देना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। स्टे ट्यून विद अस। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मेहदी हसन हाजिर है आज खराज तहसीन पेश करने के लिए जनरल आसिम मुनीर साहब की 1 साला काविशों को जो इस्तेकाम पाकिस्तान के लिए की गई थी उसको आपके सामने मुलाहिज़ा करने के लिए मैं हाजिर हुआ हूँ। नाजरीन, दहशत गर्दी का मुश्किल तरीन चैलेंज से निपटने के लिए जनरल आसिम मुनीर साहब की बलबला खेज क़यादत ने जवानों में नई रूह फूंक दी। शानदार मिलिट्री ऑपरेशंस। नाजरीन, जदीद तकाज़ों की तरबियती मशकें, LOC के दौरे, दुश्मनों को दो टोक जवाब दिया गया। How many times it happened that a smaller force vanquished a bigger force by the will of Allah? नाजरीन, मिलिट्री डिप्लोमेसी आगे बढ़ाई, गैर मुल्की खैर सगाली दौरे कदम ब कदम साबित किया कि खुदा दादे पाकिस्तान को अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस से निपटने के लिए पाक फौज हर दम तैयार है। नाजरीन, दहशत गर्दी की खिलाफ जंग में कुर्बान होने वाले शहदा के जनाजों को खुद कंधा दिया और उनकी तस्लील करने वालों को मुंह तोड़ जवाब दिया। नाजरीन, गुज़िश्ता हुकूमतों की नाकिस कारकर्दगी से बिगड़ती मईशत को बचाया बल्कि उसको बेहतर करके ट्रैक पर ले आए। नाजरीन, स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल का क़याम अमल में लाया गया। नाजरीन, SIFC के फतूहात का सफ़र जारी है। जनरल आसिम मुनीर साहब की काविशों की बदौलत UAE, सऊदी अरब, चाइना से पाकिस्तान के बेहतरी के लिए बड़ी सरमायाकारी पाकिस्तान आ गई है। मुल्क के कोने कोने के मादनियात, ज़राअत, IT, तवानाई के मुख्तलिफ मंसूबों का जाल फैला दिया गया। नाजरीन, रुपए की गिरती कदर में बेहतरी लाई गई, पहले की बढ़ती कीमतों को लगाम डाली गई। यहाँ पर गिरती स्टॉक मार्केट ने तरक्की के नए
زینہ چڑھنے شروع کر دیے۔ ناظرین، اسمگلروں کے خلاف ڈنڈا اٹھایا گیا، ڈالر، ایرانی تیل اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف، یہاں تک کہ وڈیرا شاہی کے خلاف بھی کریک ڈاؤن شروع کیا گیا۔ ملک گیر ہماری زمینوں کی پارٹی کے لیے سینڈ میسج ٹو دیٹ وڈیرا کہ پانی تمہارا پھر پہنچ جائے گا کہیں اور، نہیں چھوڑے گا، ابھی نہیں چھوڑے گا، فکر میں ابھی اس کی زمین کی طرف پانی ڈال دے گا، ٹھیک ہے؟ ہاں بالکل پریشان نہیں ہونا، بالکل پریشان نہیں ہونا، ٹھیک ہے؟ اور ماما کو سلام دیں، یہ پاک فوج ہمیشہ آپ کے ساتھ کھڑی رہے گی، ٹھیک ہے؟ جب تک آپ بڑے ہو کے اپنے اپنے کام پہ نہیں شروع کر دیں گے، آپ کے بھائی بھی اس وقت تک چھوڑیں گے نہیں۔ ناظرین، آج ڈیفنس توانا، معاشی استحکام اور عوام کا پاک فوج پر اعتماد مضبوط ترین ہے۔ ناظرین، آج کی ہماری یہ کاوشیں آپ کی جنرل عاصم منیر صاحب کی آپ کو کیسی لگیں؟ ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دینا مت بھولیے گا۔ جنرل عاصم منیر صاحب کو خراج تحسین پیش کرنا مت بھولیے گا۔ اس ویڈیو کو زیادہ زیادہ شیئر کیجیے گا، اس کے اوپر کمنٹ ضرور دیجیے گا، پاکستان پاک فوج زندہ باد کا نعرہ ضرور لکھیے گا، اور تاکہ ہماری آرم فورسز کو اور جنرل عاصم منیر صاحب کو یہ یقین ہو سکے کہ عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، اور آپ اپنی کاوشوں کو جاری رکھیں تاکہ ملک میں استحکام آئے اور پاکستان پھر سے خوشحالی کی ان منزلوں کو طے کر سکے جس کا خواب آج تک شرمندہ تعبیر نہیں کیا کر سکی پچھلی حکومتیں۔ ناظرین، ہماری جو ہے اس ویڈیو کو زیادہ شیئر کیجیے گا، اپنا بڑا خیال رکھیے گا۔ مہدی حسن کو اجازت دیں، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔